वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर, जहां पे सुबह के आगाज़ के साथ ही हम आपको कुछ महकमों की बेज़ाब्तगियों के हवाले से बताते हैं। वहीं पे लाहौर शहर में जो हमारी मार्केट्स हैं उनके हालो अहवाल भी बताते हैं। और हमारी कोशिश ये होती है कि जहाँ सियासी माशरती बात होती है, वहीं पर जहाँ एक आम आदमी को जो तकलीफ़ें और परेशानियाँ लाहक हैं कि उसकी आवाज़ जो है वो आला हुकाम तक नहीं पहुँचती, ये मामला भी जो है वो हम यहाँ डिस्कस करते हैं। अभी जो मैं बात करने जा रही हूँ वो बदामी बाग ऑटो पार्ट्स मार्केट की है। बदामी बाग ऑटो पार्ट्स मार्केट जो है वो एशिया की सबसे बड़ी मार्केट है और यहाँ से आपको तमाम ऑटो पार्ट्स जो हैं वो मुयस्सर होते हैं, मिल जाते हैं। किसी भी तरह की आपके पास जो है वो कोई भी गाड़ी है या रिक्शा है या जो भी वटेवर आपके पास चीज़ है जिस पर आप सवारी करते हैं, उसके तमाम ऑटो पार्ट्स जो है वो इस बदामी बाग ऑटो पार्ट्स मार्केट्स में अवेलेबल हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि 50 साल पुरानी ये मार्केट है और 50 साल पुरानी ही इसकी तकदीर है और आज जदीद दौर में भी वही 50 साल पुरानी तहज़ीब जो है वो वहाँ मौजूद है। ना कोई वहाँ सीवरेज के इंतज़ाम ठीक हैं, जब बारिश होती है तो पानी खड़ा हो जाएगा और इतना ज़्यादा पानी खड़ा हो जाएगा कि आपका वहाँ से गुज़रना मुश्किल हो जाएगा, कीचड़ हो जाएगी। इवन कि वहाँ पे जो है वो अक्सर गटर के ढक्कन वगैरह भी जो है वो गायब हैं। तो ये सूरत हाल जो है इस पे क्यों अभी तक काबू नहीं पाया गया और सीवरेज के इंतज़ामात बदामी बाग ऑटो पार्ट्स मार्केट में क्यों सही नहीं है, ताजरों को और वहाँ क्या क्या मुश्किलात हैं, इस पे आज ज़रा बात करेंगे। इस पर एक रिपोर्ट तैयार की है हमारे रिपोर्टर मोहम्मद शहजाद साहब ने। ये रिपोर्ट चेक करते हैं और उसके बाद इस पर बात करते हैं। नाजरीन, लाहौर की ऑटो पार्ट्स मार्केट तकरीबन 6000 से 8000 शॉप्स पर मुश्तमिल है। छोटी बड़ी 20 से जायद मार्केटों पर मुश्तमिल ये मार्केट, जिसको पाकिस्तान के साथ साथ बड़े आजम एशिया की सबसे बड़ी मार्केट होने का एजाज हासिल है। इस मार्केट से पाकिस्तान भर में ऑटो पार्ट सप्लाई होते हैं। नाजरीन, जहाँ ये मार्केट सबसे बड़ी है वैसे ही इसके मसाइल भी इतने ही बड़े हैं। मार्केट के ओहदेदारान का कहना है, बाबे इख्तियार को ये बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे पानी का मसला और सीवरेज का मसला स्टिल अभी तक उसी तरह ही है। फिर अभी तक हमारी कोई सुनवाई नहीं हो सकी, जिसका नुकसान हमें ये है कि हमारी मार्केट के अंदर सीवरेज का पानी गोदामों में और मुख्तलिफ रोड्स खराब होने की वजह से, नामुकम्मल होने की वजह से अभी तक इस पे कोई काम नहीं हो सका। हमारी बदामी बाग ऑटो मार्केट एशिया की सबसे बड़ी मार्केट है। यहाँ पे सबसे जो इस वक्त मसला आ रहा है तमाम ताजरों को और जो बाहर से लोग आते हैं, पूरी दुनिया से लोग यहाँ पे आते हैं, उनको पार्किंग का बहुत बड़ा इशू है। गाड़ी खड़ी करने की जगह नहीं है। गवर्नमेंट से इस बात का मुतालबा करता हूँ कि यहाँ पे पार्किंग प्लाजा होना चाहिए और फौरी तौर पे इस पे अमल होना चाहिए। और जो यहाँ पे हमारा वाटर टैंक बना है, बरसात का पानी सारा मार्केट में इकट्ठा हो जाता है, उससे तमाम जो ताजर है, दुकानदार है, कारोबार बिल्कुल बंद हो जाता है। 40 साल इस मार्केट को 50 साल हो गए हैं तकरीबन वजूद में आए, लेकिन यहाँ पर मसाइल जो है ना, आज तक जो है ना कोई भी मसला यहाँ पर हल नहीं हो सका किसी भी चीज का, चाहे वो सीवरेज हो, चाहे वो रोड कंस्ट्रक्शंस हो, चाहे वो टैक्स के मसाइल हो। बेशुमार मसाइल ऐसे हैं जो जिसका हम सामना करते हैं। लेकिन सरेदस्त सबसे बड़ा हमारा मसला ये है कि ऑटो मार्केट को कोई किसी ने आज तक ऑन नहीं किया, ना यहाँ कभी कोई काम कराया। हमने जब भी काम करवाए हैं ऑटो मार्केट ने अपनी मदद आपके तहत करवाए हैं। करोड़ों का रेवेन्यू जो है ना जी हम हुकूमत को दे रहे हैं, लेकिन उसके बदले हमें कुछ नहीं मिलता। उसके बदले हमें ये मिलता है कि हम अपनी दुकानों में से पानी खुद निकालते हैं। बारिश आती है, यहाँ पर अल्लाह से दुआ मांग रहे होते हैं, या अल्लाह हमारी दुकानों से, बेसमेंट से ये पानी निकल जाए। सर्कुलर रोड पर वाकया इस मार्केट के एक तरफ लाहौर का लारी अड्डा, एक तरफ ग्रेटर इकबाल पार्क और शाही किला वाकया है। टूटी फूटी गलियां, सड़कें, सीवरेज का निजाम हुकूमती अदारों की कारकर्दगी का मुंह बोलता सबूत है। करोड़ों का रेवेन्यू देने वाली इस मार्केट के मसाइल कभी भी हुकूमत को अपनी तरफ मुतवज्जो नहीं कर सके। ये सूरत हाल है ऑटो पार्ट्स मार्केट बदामी बाग लाहौर की। और इस सूरत हाल से आज से नहीं बल्कि आज से 50 साल पहले भी यहाँ की हालत ऐसी ही थी। सड़कें टूटी फूटी हैं, लोगों का गुजरना किस तरह मुहाल है ये हमने आपको फुटेज में भी दिखाया। और साथ ही हमारे रिपोर्टर मोहम्मद शहजाद साहब हमने हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है, वो इसकी तफसीलात से जो है वो हमें आगाह करेंगे कि आस पास इतनी बड़ी जो है वो शाराएँ मौजूद हैं, इतनी बड़ी जो है वो हमारे पास तारीख़ी मुकामात मौजूद हैं, उसके बावजूद जो है वो इस बदामी बाग ऑटो पार्ट्स मार्केट की किस्मत जो है वो क्यों नहीं बदलती। यहाँ पे कौन जो है वो इलेक्शन लड़ता है, किसकी जो है वो दौरे हुकूमत में जो है वो यहाँ पर कोई काम हुआ नहीं हुआ। अगर हुआ होता तो आज जो है वो ये लोग इस तरह रुदात ना सुना रहे होते कि आज तक हमारी जो है वो किस्मत नहीं बदली है। बहरहाल मोहम्मद शहजाद साहब ज़रा इस पर तफसीलन मुझे बताइएगा कि क्या सूरत हाल है। जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इस अहम मौजू की तरफ आज बात करने का मौका दिया।
देखें, कोहिनूर की हमेशा हमारी यही कोशिश रही है कि ऐसे इश्यूज़ को उजागर किया जाए जो लोगों के हकीकी मसाइल हैं। जी। ताजर बरादरी की अगर बात की जाए डॉक्टर साहब, तो ये किसी भी मुल्क में मईशत में रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा करते हैं। बिल्कुल सही। ठीक है, पाकिस्तान की अगर बात करें तो जहाँ दुनिया भर में ताजरों से एक खासा रेवेन्यू इकट्ठा किया जाता है, वहाँ उसका एक हिस्सा ताजरों के ऊपर खर्च भी किया जाता है। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं है। पाकिस्तान की बहुत सारी मार्केटें जो हैं, बहुत बड़ी बड़ी मार्केटें हैं पाकिस्तान में, लेकिन उनके ये सब मार्केटों के तकरीबन एक जैसे मसाइल हैं। अगर ऑटो पार्ट्स की मार्केट की बात की जाए तो ये पाकिस्तान के साथ साथ बरे आज़म एशिया की सबसे बड़ी मार्केट है। सही। जिसमें लगभग तकरीबन 6 से 7 हज़ार दुकानें हैं इस मार्केट में, और 20 से ज़ायद मार्केटें हैं, छोटे छोटे बाजार, उनको मिलाकर आपस में ये एक मार्केट बनती है। ठीक है। अगर इसका देखें, ये लाहौर के तकरीबन वस्त में वाक़या है, सर्कल रोड के ऊपर, ये शाही किले के बिल्कुल सामने ये मार्केट वाक़या है। इसके एक तरफ लारी अड्डा आ जाता है, एक तरफ शाही किला, ग्रेटर इकबाल पार्क है एक तरफ। अगर ये इलाके की अगर बात की जाए देखें तो यहाँ से बहुत सारे नामवर सियासी नाम जो है इस इलाके से, इस हल्के से मुंतखब होकर असम्बलियों तक पहुँचे हैं। लेकिन इस मार्केट की अगर बात करें, इनके हालात की अगर बात करें, इसमें आमदोरफ्त के जो रास्ते हैं, सबसे बड़ा तो मसला ये है इस मार्केट का कि पार्किंग प्लाजा कोई नहीं है इधर। अगर कोई गाहक उधर आ जाए या ताजरों को अपनी गाड़ी खड़ी करने के पार्क करनी पड़े कहीं, तो उनके लिए जगह ही नहीं होती। उनके लिए एक बहुत लंबा चौड़ा मसला बन जाता है। बाहर सड़कों पे बेचारे गाड़ियां खड़ी कर रहे होते हैं ताकि उनको अंदर मार्केट में ऐसी कोई जगह ही नहीं है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि जिन ताजरों से आपकी बात हुई और जिनके आप ज़ाहिर है कि हमने ये शॉर्ट्स चलाए भी हैं, वो उनका कहना ये है कि हम इतना रेवेन्यू जनरेट करके हुकूमत को दे रहे हैं, लेकिन कोई हुकूमती पर्सनालिटी जो है वो यहाँ की किस्मत बदलने में हमारे लिए मुआविन साबित नहीं हुआ। तो आपकी कभी किसी से बात हुई है इस हवाले से? डॉक्टर साहब, ये देखिए, जितने भी ये ताजर हैं ना, ये सारे मार्केट के ओहदेदारान हैं। बिल्कुल। ये एक नायब सदर साहब हैं, एक जनरल सेक्रेटरी हैं, एक फाइनेंस सेक्रेटरी हैं ये मार्केट के। ठीक है। तो ये अभी बता भी रहे थे रिपोर्ट में कि ये अपनी मदद आपके तहत ये काम करते हैं। अभी कुछ सालों पहले तकरीबन 2010 या 8 के लगभग इन्होंने अपनी मदद आपके तहत सीवरेज का निजाम उधर डलवाया मार्केट में। ये देखें, ये ताजरों के करने वाले काम नहीं है। जहां गवर्नमेंट करोड़ों का रेवेन्यू इकट्ठा कर रही है इस मार्केट से, तो फिर गवर्नमेंट का काम है कि इनको थोड़ा सा फैसिलिटेट भी करे। अच्छा, 6 से 7 हजार दुकानें यहाँ पर मौजूद हैं। 6 से 7 हजार दुकानें इधर मौजूद हैं और करोड़ों रुपए का उनका बिजनेस है। डॉक्टर साहब, ये देखें, यहाँ से इस मार्केट से पूरे मुल्क में माल सप्लाई होता है। तो जाहिर है यहाँ की बरे आज़म एशिया की बरे आज़म एशिया की सबसे बड़ी मार्केट है। और ये सबसे बड़ी बात है कि ये वाल सिटी के बिल्कुल साथ है। ठीक है, सर्कल रोड के ऊपर लाहौर के अगर किसी ने बाहर से लाहौर का विजिट भी करना हो तो उसको इस मार्केट के आगे से गुजरना होगा और गुजर के इसको लाहौर, अंदरून लाहौर का और तारीखी मकामात का विजिट करना पड़ेगा। एक तरफ इसके ग्रेटर इकबाल पार्क है। ठीक है, और अगर मार्केट के अंदर चले जाएं, अंदर की हालात तो आप पूछे ही ना। आप सीवरेज का इंतहाई गंदा निजाम, फुटेज जो है वो जाहिर कर रही है, फुटेज आप देख रहे हैं, बारिश का पानी लोगों के, ये दुकानदारों के जो है इनके गोदाम, उनमें चला जाता है। अब बेसमेंट में अक्सर आपने देखा होगा कि ताजरों के जो गोदाम है वो बेसमेंट में होते हैं। ठीक है, इनकी बेसमेंटें जो है वो पानी से भर जाती हैं, तो ऑटो पार्ट्स तो खराब हो जाते हैं। ऑटो पार्ट्स खराब हो जाते हैं, करोड़ों का माल जो है वो खराब हो जाता है। 12 दफा इन्होंने हुकूमती ओहदेदारान से बात की है, हुकूमत का दरवाजा भी इन्होंने खटखटाया, लेकिन इनकी कभी भी आज तक सुनवाई नहीं हुई। नाज़रीन, अभी हमें ज्वाइन किया है सदर बदामी बाग ऑटो पार्ट्स मार्केट लाहौर ने, वकार अहमद मियाँ साहब ने। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत शुक्रिया, आपने ऑन कॉल हमें ज्वाइन किया। सर बताइएगा, 50 साल पुरानी मार्केट, बरे आज़म एशिया की सबसे बड़ी ऑटो पार्ट्स मार्केट जो है वो बदामी बाग में वाक़या है, लेकिन 50 साल पुरानी रिवायत आज भी कायम है कि सड़कें टूटी फूटी हैं, सीवरेज के इंतजाम जो है वो कुछ ठीक नहीं है। आप इस पर क्या कहेंगे? कभी किसी से बात नहीं हुई, किसी ने जो है वो इस पर तवज्जो नहीं दी? बहुत शुक्रिया कोहिनूर चैनल का कि उसने हमारी मार्केट के मसाइल को उजागर करने के लिए हमारे साथ रब्ता किया जी। बात यह है कि मेरे ख्याल में पिछले 45 साल की मेरी जो सर्विस है मार्केट की, उसमें कोई भी ऐसा दरवाजा नहीं जो मैंने खटखटाया ना हो, कोई भी ऐसा मीडिया चैनल नहीं है जिसमें मैंने अपनी मार्केट के लिए आवाज ना उठाई हो। बिल्कुल ठीक। लेकिन मैं आपके चैनल के तवज्जुह से एक बात गारंटी से कहना चाहता हूँ ऑन एयर कि हमारी मार्केट में पिछले 50 साल में सरकारी सतह पे 1 रुपए का भी काम नहीं हुआ। अच्छा। हमने आज से 15 साल पहले अपनी मदद आपके तहत सीवरेज
اور سڑکیں وغیرہ بنوائی تھی جی جو کہ اب وقت کے ساتھ ساتھ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکی ہیں. پانی بارشوں کا اتنا اکٹھا ہوتا ہے کہ وہ ہمارے گوداموں میں چلے جاتا ہے اور سالانہ کروڑوں روپے ٹیکس دینے والی مارکیٹ جی سالانہ کروڑوں روپے کا بارش کی وجہ سے نقصان بھی اٹھاتی ہے. بالکل بالکل. اسٹریٹ لائٹس کوئی نہیں ہے, بجلی کی تاریں ویسی ہی الجھی ہیں. ابھی ریسنٹلی بھی جو یہ فلائی اوور بنا ہے ایک موریا پل والا, اس کا اینڈنگ چونکہ ہماری مارکیٹ پہ ہو رہا ہے, اچھا تو ہماری مارکیٹ میں ایل ڈی اے اکاڑ پچھاڑ کر کے پائپ وہاں پہ رکھ کے تو غائب ہو چکی ہے. آنے جانے والے سڑکیں ٹوٹی تو اپنی جگہ پہ تھی, اب وہ جو گڑھے کھود کے گئے ہیں وہ بھی اسی طرح پہ پڑے ہیں. صحیح. میں پچھلے 3 دن سے میاں اسلم اقبال صاحب کو میسج بھی کر رہا ہوں, اچھا جی. اور وہ بڑی اچھی ہمیں رسپانس بھی ابھی تک دے رہے ہیں کہ اوکے میں کرواتا ہوں, لیکن ابھی تک ہمارے ساتھ کسی نمائندے نے رابطہ نہیں کیا ایل ڈی اے کے نے, کیونکہ یہ ایل ڈی اے کا پروجیکٹ ہے. ٹھیک ہے. تو بات یہ ہے کہ کدھر جائے گا تاجر. تاجر کو کہا جاتا ہے کہ یہ ملک کے لیے ملک کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے. جب تاجر کو آپ ماحول اچھا نہیں دیں گے, ایٹماسفیئر اچھا نہیں دیں گے, اس سے صرف ٹیکس لینے کی بات کریں گے, تو پھر کس طرح یہ کام چلے گا. یہ تو بنیادی چیز ہے نا کہ دیکھیں جہاں سے گزر کے جانا ہے وہ راستہ ہی ٹوٹا پھوٹا ہے, اور بارش کی وجہ سے جب وہاں پانی کھڑا ہو جائے گا تو لوگوں کا تو گزرنا مشکل ہو جائے گا, اور رش الگ جو ہے وہ وہاں لگ جائے گا. ہم ایک جزیرے میں بیٹھ جاتے ہیں جس وقت بارش ہوتی ہے, 9 انچ 1 فٹ پانی کھڑا ہوتا ہے پوری مارکیٹ میں, آٹو مارکیٹ میں, صرف ایک سائڈ کی بات نہیں کر رہا میں. صحیح. اور چونکہ یہ شمالی لاہور میں واقع ہے, شمالی لاہور میں کہتا ہوں کہ کاش میری مارکیٹ انارکلی یا ہال روڈ ہوتی تو وہاں پہ بھی کوئی اچھا ترقیاتی کام ہو جاتا. اس طرف کسی کا گزر بھی نہیں ہے, کسی آئی آفیشل کا. ساتھ اس کے گریٹر اقبال پارک ہے, لیکن وہیں سے یو ٹرن لے کے اقامے بالا چلے جاتے ہیں. اسٹیشن کی طرف کسی نے جانا نہیں ہوتا. تو ہم تو اسی طرح ساری زندگی ہو گئی گزارا کر رہے ہیں. 45 سال 50 سال ایک بہت بڑا عرصہ دیکھیں نا, اور اس میں بھی اگر جو ہے وہ یہاں کی قسمت نہیں کھلی ہے تو چلیں, اگر اب آپ کو میاں اسلم اقبال صاحب یہ یقین دہانی کروا رہے ہیں تو ہم اپنے پروگرام کے تھرو بھی جو ہے وہ ان سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اب تو خدارہ کچھ جو ہے وہ خوف خدا ہی کر لیجئے کہ جو معاملات اور جو صورتحال ہے وہ ہم نے آپ کو فوٹیج کے ذریعے بھی دکھا دی ہے, اور خود جا کے بھی وہ وزٹ کر سکتے ہیں. تو وہاں یہ ترقیاتی کام جو ہے وہ ہونا چاہیے نا, یہ سڑکیں بننی چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں, کوئی آپ کو امید ہے کہ مطلب 45 سال سے تو آپ کوشش کر رہے ہیں, اب کوئی امید جاگی ہے آپ کو؟ پتہ نہیں اگلے 45 سال میں نے ہونا کہ نہیں ہونا, لیکن شاید اگلے 45 سال میں یہ اللہ آپ کام کو ہو جائے. سلامت رکھے سر. آپ کی محنت ہے, آپ نے جو ہے وہ ایک عرصہ اپنی مارکیٹ کو دیا ہے, آپ صدر ہیں, اتنے عرصے سے کام کر رہے ہیں, ظاہر ہے لوگ آپ پہ ٹرسٹ کرتے ہیں, یہ چھوٹی بات نہیں ہے. لیکن ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ کی آواز کے ساتھ آواز ملا کر اعلیٰ حکام تک پہنچائیں گے, اور مجھے پوری امید ہے کہ میرے پروگرام میں جو بات آواز اٹھائی جاتی ہے اس کا ہمیں فیڈ بیک ملتا ہے, اس پر ایکشن ہوتا ہے. اللہ کرے کہ ہم آپ کے بھی کسی کام آ سکیں, اور ضرور انشاءاللہ ہم اس پر پوری کوشش کریں گے. انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے کہ میری آواز کے ساتھ جب کوئی نور چینل کی آواز ملے گی انشاءاللہ تو انشاءاللہ اس کا رزلٹ نکلے گا. انشاءاللہ سر, بہت شکریہ آپ نے ہمیں آن کال جوائن کیا اور بادامی باغ آٹو پارٹس مارکیٹ کی تمام صورتحال سے ہمیں آگاہ کیا. آج بادامی باغ آٹو پارٹس مارکیٹ ہمارے ساتھ آن کال موجود تھے, اور ان کا کہنا تھا کہ جس طریقے سے 45 سال ہو گئے ان کو یہاں پر جو ہے وہ اپنی کارکردگی دکھاتے ہوئے, اپنا کام کرتے ہوئے, وہ صدر ہیں اس مارکیٹ کے, کون سا ایسا جو ہے وہ دور گزرا دور حکومت سے جو ہے ان کی بات نہ ہوئی ہو. اور اب بھی وہ بتا رہے ہیں کہ میاں اسلم اقبال صاحب جو ہے وہ ان کو اچھا رسپانس دے رہے ہیں, اور بتا بھی رہے ہیں کہ ہاں ہم جلد جو ہے وہ کام سٹارٹ کروا دیں گے. تو ہمارے پروگرام کے تھرو بھی ہماری یہ اپیل ہے اسلم اقبال صاحب سے, اور خود ذاتی طور پر کیونکہ میں ان کے ساتھ جو ہے میری ذاتی اسلام دعا بھی ہے, تو میں ان کو ذاتی طور پر بھی جو ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ یہ کہوں گی, اور اپنا پروگرام بھی فارورڈ کر دوں گی, کیونکہ ہم یہی کر سکتے ہیں, اور جو ہم کر سکتے ہیں الحمدللہ ہمارا چینل کر سکتا ہے. ہمارے چینل کی ہماری پوری ٹیم اس پہ کام کرتی ہے. جیسے شہزاد صاحب جو ہے وہ رپورٹ بنا کے لائے ہیں اس ایریے کی, اور تمام چیزیں جو ہے وہ دکھائی ہیں. شہزاد صاحب آپ کیا کہتے ہیں کہ ابھی کوئی قسمت جاگتی ہے؟ مجھے تو کافی امید آ گئی ہے کہ شاید یہ ہمارے ہاتھوں ہی کام ہونا ہے انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب یہ دیکھیں, یہ کاروباری لوگ ہوتے ہیں نا, یہ تاجر لوگ, یہ اپنے کاروبار کے ساتھ ان کا مطلب ہوتا ہے. یہ کبھی بھی آپ کو سڑکوں پہ نظر نہیں آئیں گے, کبھی بھی آپ کو روڈ بلاک کرتے ہوئے نہیں نظر آئیں گے. ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا, انہوں نے اپنے کاروبار دیکھنے ہوتے ہیں, اپنا کاروبار کرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اپنے بچوں کا روزگار اکٹھا کرنا ہوتا ہے. لیکن یہ دیکھیں کہ حکومتی کتنی بے حسی ہے ہماری ہم لوگوں کی, کہ ہم کس چیز کا انتظار کرتے ہیں. اب دیکھیں 45 سالوں میں اس مارکیٹ میں ایک پیسے کا بھی جو ہے نا کام نہیں ہوا, ٹھیک ہے. کیا ادھر سے ریونیو اکٹھا نہیں ہو رہا؟ کیا گورنمنٹ کو یہاں سے ریونیو نہیں ملتا, یہاں سے ٹیکس نہیں دیتے؟ بتا رہے ہیں کہ وہ پائپ کی اکھاڑ پچھاڑ
جگاڑ کر کے گئے ہوئے پائپس وہیں پہ پڑے ہوئے ہیں، اور تو اور جو تھوڑی سی جگہ تھی وہ بھی اسی طرف آ رہا ہوں. یہ دیکھیں کہ کیا یہاں سے یہ تاجر کروڑوں کا ٹیکس نہیں دیتے گورنمنٹ کو؟ کیا ان کا حق نہیں ہے کہ یہ بھی اچھی جگہ پر بیٹھ کے اپنا کاروبار کر سکیں؟ کیا ان کی مارکیٹ کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ ان کے بھی راستے ٹھیک ہوں اور ان کے گودام اور ان کا مال جو ہے وہ پانی سے بچ سکے، یہاں ان کا نقصان نہ ہو؟ سہولت نہیں ہے جس طریقے سے جو ہے وہ گاڑیاں اور یہ بہت درینہ مسئلہ ہے اس مارکیٹ کا کہ ادھر ایک پارکنگ پلازا ہونا چاہیے تاکہ ان کو اپنی گاڑیاں کھڑی کرنے میں اور گاہکوں کو جو ہے ان کے جو خریدار ہیں ان کو اپنی گاڑی پارک کرنے میں کوئی مسئلہ نہ ہو. اگر یہ دیکھیں یہ جو پائپوں کی ابھی میاں صاحب بات کر رہے تھے، یہ اس کے ساتھ ہی گنج اوور فلائی اوور بنا ہے. آپ کو ہم اس کے اوپر بھی آپ کو بتایا 3-4 پروگرام کر چکے ہیں. جی بالکل. یہ اس کا بھی آپ سمجھیں کہ اس کے ابھی چھوٹے چھوٹے کام اس کے باقی ہیں. ٹھیک ہے، وہ فلائی اوور تو کھل گیا ہے عوام کے لیے، ٹھیک ہے، لیکن اس کے ساتھ جو سیوریج لائنیں ہیں، اس کے جو سیوریج لائنیں ہیں، ٹھیک ہے، وہ ابھی ان کا کام بھی ہونے والا رہتا ہے اور اس کی بھی فنشنگ ہونے والی رہتی ہے. یہ وہی سارا جو بکھیڑا ہے ان کی مارکیٹ تک پہنچا ہوا ہے اس فلائی اوور کا ہی. لیکن یہ دیکھیں کہ جو فلائی اوور ایک ریکارڈ مدت میں 1 سال میں مقرر ہونا تھا، وہ بھی 3 سال ہو گئے ہیں اس چیز کو، لیکن ابھی تک اس کا کام ختم نہیں ہو رہا. یہ فلائی اوور کا ہی آپ دیکھیں ان سڑکوں کا. اور یہ ان تاجروں کا حوصلہ ہے کہ یہ بیچاروں نے نہ تو کبھی ادھر روڈ بلاک کی ہے، نہ انہوں نے کبھی کوئی نعرے لگائے ہیں، نہ انہوں نے آگے کبھی ٹائروں کو آگ لگائی ہے. احتجاج کے لیے جو وقت نکالتے ہیں اتنی دیر میں وہ کتنے پیسے کما لیتے ہیں ڈاکٹر صاحب. یہ دیکھیں ان کا تو ایک لمحہ ایک وقت ایک منٹ قیمتی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ تو ہمیں چاہیے نا کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کرے تاجروں کو. یہ ہر مارکیٹ کا یہی حال ہے. لاہور کی اگر کسی بھی مارکیٹ کو آپ دیکھیں اٹھا کر جو اندرون لاہور کے ساتھ واقع ہیں جہاں پر مین تاجر بیٹھے ہوئے ہیں لاہور کے. ٹھیک ہے، میاں صاحب اقبال صاحب کافی ترقیاتی کام تو کروا رہے ہیں اور چیزیں تو کر رہے ہیں. امید کی کرن ہے نا بس. ٹھیک ہے، اگر اس کو سیاسی بات نہ کرے، آپ دیکھیں سیاسی اعتبار سے دیکھیں، یہ پاکستان تحریک انصاف کی جو پنجاب میں حکومت ہے نا، یہ بڑا کریڈٹ چلا جائے گا کہ جو 50-45 سالوں سے جو ہے وہ کام نہیں ہوا وہ میاں اسلم اقبال صاحب نے کروا دیا. ڈاکٹر صاحب یہ دیکھیں اگر سیاسی بات کریں، اس حلقے کی اگر سیاسی اعتبار سے بات کریں تو بڑے نامور شخصیتیں اس حلقے سے جو منتخب ہو کر اسمبلی میں بیٹھی ہیں. لیکن تاجروں کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. جو بھی گورنمنٹ آتی ہے ان کا کام ہے کہ یہ وہاں سے ٹیکس لیتے ہیں، وہاں سے ٹیکس کلیکٹ کرتے ہیں، انہی کا ٹیکس کا ایک حصہ ان کے اوپر خرچ کر دیں تو وہی اسی میں ہی ان کے سارے کام ختم ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ضروری ہے. اور دیکھیں بجلی کی تاریں اگر آپ جا کے دیکھیں ادھر مارکیٹ میں، وابڈا والوں کو بالکل بھی خیال نہیں ہے کہ اتنی رش والی مارکیٹ ہے، کسی کو کرنٹ لگ سکتا ہے، کسی کو کوئی حادثہ پیش آ سکتا ہے. یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. کسی کو کوئی حادثہ پیش آ سکتا ہے. سیوریج کا نظام، آنے جانے کے راستے، وابڈا کا نظام. بدامی باغ آٹو پارٹس مارکیٹ کے جو صدر تھے، سیکٹری صاحب تھے، انہوں نے بتایا کہ یہاں پر تو ٹیکس کے بھی مسائل ہیں اور پتہ نہیں کون کون سے مسائل ہیں. ابھی تو ہم صرف یہ سیوریج کی بات کر رہے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب یہ مین مسئلے ہیں نا. یہ دیکھیں کسی بھی اگر جگہ پر آپ چلے جائیں تو یہ آپ کے مین مسئلے ہیں. ٹھیک ہے، یہ بجلی ہو گیا، بجلی، پانی اور یہ سیوریج کے جو نظام ہے، ایل ڈی اے، وابڈا، یہ سارے محکمے جو ہیں وہ اس میں انوالوڈ ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب دیکھیں ان محکموں کی کارکردگی کا پتہ ہی ان علاقوں میں لگتا ہے. ٹھیک ہے، ایل ڈبلیو ایم سی ہو جائے یا واسا ہو جائے یا وابڈا کے جو اہلکار جو کام کرتے ہیں، ان کا پتہ، ان کی کارکردگی کا انہی علاقوں میں لگتا ہے جہاں یہ گنجان آبادی ہوتی ہے اور جہاں یہ مارکیٹیں ہوتی ہیں، گنجان مارکیٹیں جو ہوتی ہیں. اور جو لاہور کی جو اتنی بھی بڑی مارکیٹیں ہیں، اگر آپ اکبری منڈی دیکھ لیں، شالمی مارکیٹ دیکھ لیں، لوہاری مارکیٹ دیکھ لیں یا یہ آٹو پارٹس مارکیٹ دیکھیں. اچھا، شمالی لاہور جتنا بھی اندرون شہر میں مارکیٹس یا جگہیں موجود ہیں، ایون کہ گلیاں کوچے جو موجود ہیں، وہاں سیوریج کا پرابلم ہے. جی ڈاکٹر صاحب یہ لیکن دیکھیں اس طرف بالکل بھی حکومتی اداروں کی جو اگر بات کریں کارکردگی بھی تو شمالی لاہور میں وہ سب سے ویک ہے. بالکل سب سے گنجان آباد علاقہ لاہور کا. ٹوٹی پھوٹی ہیں، سڑکوں میں دراڑیں آ چکی ہیں، وہ کب کی صدیوں کی سڑکیں بنی ہوئی ہیں، اس پہ کوئی ریکوری نہیں، کوئی کچھ نہیں. دیکھیں یہ بھی یہ سڑکیں بھی انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت بنائی ہیں. دوبارہ سے کوئی یہ سیوریج کا نظام جو آج سے 15 سال پہلے انہوں نے ڈلوایا اور جو سڑک کو تھوڑی بہت مرمت کروائی ہے انہوں نے، وہ بھی انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت کرائی ہے یہ تاجر حضرات نے. ٹھیک ہے، حکومت کی طرف سے کوئی کام نہیں ہوا آج تک اس مارکیٹ میں. نہیں، یہ غلط ہے، یہ غلط ہے. یہ معاملہ جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے اور اس طرح سے جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے وہ ہماری جو مین شاہراہیں ہیں، مین مارکیٹس ہیں، شمالی لاہور کی اندرونی جگہیں ہیں، وہاں پہ کم سے کم سیوریج کے انتظامات تو بہتر کریں. کہ اگر مطلب ہم کچھ اور نہیں کر سکتے تو یہ اتنا کام تو ہم کر سکتے ہیں نا. جی
तो डॉक्टर साहब ये देखिए, जब जैसे आप ताजरों को फैसिलिटेट करेंगे तो वैसे ही आप उनसे रेवेन्यू मिलेंगे ना, ठीक है। अगर ताजरों अच्छा देखिए, सरकारी तौर पे वो अपना रेवेन्यू तो इकट्ठा करके सरकार को दे रहे हैं ना, वो तो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो अदा कर रहे हैं, लेकिन सरकार को भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, इन ताजरों का कहना है कि जो हम टैक्स देते हैं, हाँ, उस टैक्स का ही 1% 2-4% हमारे ऊपर लगा दे तो इनके सारे मसले उसमें से हल हो सकते हैं। बहरहाल जी, आज के प्रोग्राम का लुब्बे लुबाब ये कि हमने जो ये आखिरी पार्ट किया है ये ऑटो पार्ट्स मार्केट बदामी बाग लाहौर के हवाले से किया है, और मेरी कोशिश यही है कि मियां असलम इकबाल साहब ने जिस तरह से सदर बदामी बाग ऑटो पार्ट्स मार्केट को यकीन दिलाया है कि वो यहाँ सारी तरक्याती काम जो है शुरू करवाएंगे, वापडा के भी मसाइल, LDA के भी जो है वो मसाइल, ये तमाम चीज़ें जो है वो ठीक होंगी, इस पर हम जो है वो इत्मीनान का इजहार करते हुए इस चीज़ को आगे पहुँचाते हैं और उम्मीद रखते हैं कि आला हुकाम इस पर नोटिस जो है वो जल्द से जल्द लेंगे। बहुत शुक्रिया मोहम्मद शहजाद साहब आपका। नाजरीन, मुझे इजाज़त दीजिएगा, आज का प्रोग्राम यहीं तक, और कल फिर आपसे नई सुबह, नए आगाज़, नए अंदाज के साथ दोबारा मुलाकात होगी। महकमों की बेज़ाब्तियाँ लेके माशरती, सियासी, मौशी सूरत हाल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो जाऊँगी कल सुबह दोबारा से। ये रिपीट में प्रोग्राम आप रात को 10 बजे देख सकते हैं कोहिनूर न्यूज़ की स्क्रीन पर। मुझे, मेरी पूरी टीम को दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।